बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। इन दिनों मेरी रेडियो में नई नई मुलाजिमत हुई थी। मेरी आवाज़ अच्छी थी। एक बार प्रोड्यूसर ने मेरी आवाज़ सुनी तो मुझे गाना गाने के लिए अपने शो पर सेलेक्ट कर लिया। मैं बहुत खुश था क्योंकि साल 2003 में किसी नौजवान को 21 साल की उम्र में रेडियो में नौकरी मिल जाए, ये गैर मामूली सी बात थी। इन दिनों नौजवानों को किसी भी किस्म की नौकरी हासिल करने के लिए अपने से बड़े यानी सीनियर लोगों के मिन्नतें और तरले करने पड़ते थे, तब कहीं जाकर अपने दिल की मुराद पूरी होती और गुलकारी के रमूज़ हम लोग सीख पाते थे। मेरी भी कुछ ऐसी ही हालत थी। मुझे गाने के सुर और ताल का अंदाज़ा तो था, लेकिन असल रियाज़ क्या होती है, गाना गाते वक्त किस चीज़ का ख्याल रखना है, सांस को कहाँ तक खींचना है और टूटने लगे तो क्या करना है, मुझे इन चीज़ों का ज़्यादा तफसील में नहीं पता था। लेकिन प्रोड्यूसर को यकीन था कि मेरी सलाहियतें और मेरी आवाज़ ऐसी है कि मैं जल्द ही इस फ़न में महारत हासिल कर लूँगा। इसके लिए मुझे अपने किसी सीनियर फ़नकार की तलाश थी जो मुझे सुबह शाम गाना गाने की तरबियत दे सके। इन दिनों कमाल रिजवी साहिब हमारे स्टूडियो के सीनियर जाने माने जाते थे। इन्हें गुलकारी के रमूज़ो काफ से काफ़ी वाकफियत हासिल थी। कई जूनियर सिंगर्स को भी ट्रेन कर चुके थे। मैंने भी इनकी शागिर्दी में जाने का फ़ैसला किया, लेकिन कमाल रिजवी साहिब ने मुझे बड़ा मुश्किल वक्त दिया। कहने लगे कि सुबह के 5 बजे आ जाना, 5 से 6 बजे तुम्हें रियाज़ करवाऊँगा, तुम सीख जाओगे। शाम को मुझे शो से 1 घंटा पहले सुना दिया करना। मैंने कहा ठीक है, मैं आपके पास सुबह 4:30 बजे आ जाऊँगा, आधा घंटा आपका इंतज़ार करूँगा। ये अदब और एहतराम करने का एक तरीका हुआ करता था कि शागिर्द हमेशा उस्ताद से पहले आता और उसके जाने के बाद वहाँ से जाता। खैर, मैंने सोच लिया कि सुबह आना कोई मसला नहीं। अब हामी तो भर ली थी, लेकिन मसला तो था। वो ये कि मेरा घर यहाँ से तकरीबन 6-7 किलोमीटर की दूरी पर था। शाम को तो बसें चलती थीं, मैं आ जाता था, लेकिन सुबह के 5 बजे मैं किस बस पर आता जाता। पैदल चलना मुमकिन नहीं था। हाँ, एक सूरत हो सकती थी कि मैं रात को यहीं क़याम करता और सुबह रिजवी साहिब के पास चला जाता। अब रात को यहाँ रुकने के लिए मैंने काफ़ी लोगों से बातचीत की। वो कहने लगे, यहाँ पर हर कोई अपना अपना करता है, किसी गैर को अपने घर में रिहाइश देना इतना आसान नहीं है, बेहतर है कि तुम अपनी रिहाइश का बंदोबस्त करो। मैंने जमाल साहिब की ये बात अपने जहन में बैठा ली, लेकिन अब मसला ये था कि रेडियो की इस बिल्डिंग के आसपास कहीं भी कोई ऐसा घर नहीं था जहाँ पर मुझे रिहाइश मिल सके, बल्कि यूँ कहें कि दूर दूर तक कोई घर ही नहीं था। एक छोटा सा खस्ता हाल मकान था जिस पर आते जाते कभी कभार मेरी नज़र पड़ जाती थी, लेकिन मैं नहीं जानता था कि इस मकान में कौन रहता है, और जैसी इसकी हालत थी यकीनन इसे किराए पर नहीं दिया गया होगा, क्योंकि इस मकान में कोई रहता नहीं था। अब इस खाली मकान का मैं क्या करूं? मैंने सोचा। अब लग रहा था कि कमाल रिजवी साहिब की शागिर्दी से मुझे महरूम ही होना पड़ेगा, क्योंकि उनके आने जाने का वक्त मेरे वक्त से मिलता जुलता नहीं है, और उनसे बात करने का मतलब तो ये था कि हमेशा के लिए उनकी नज़रों में गिर जाना। वो कहते कि तुम अपना फ़न हासिल करने के लिए इतनी सी मुशक्क़त नहीं उठा सकते। अब मैं उन्हें क्या बताता कि मुझे तो घर से फ़न सीखने की इजाज़त भी ना थी। मैं अपने घर वालों से लड़ झगड़ कर इस शहर तक आया था। खैर, मैं अगले दिन अपने स्टूडियो से निकला तो दिल में यही इरादा था कि कोई न कोई जगह तलाश करूँगा और वहीं पर अपनी रिहाइश इख्तियार कर लूँगा, चाहे वो यहाँ से 1-2 किलोमीटर के फासले पर हो, लेकिन कम अज़ कम मुझे आने जाने में आसानी तो हो। उस दिन मैं स्टूडियो से निकला तो शाम के तकरीबन 6 बज रहे थे। शो रिकॉर्ड होने में 1 घंटा बाकी था। मैंने सोचा इतने में मैं यहाँ चहलकदमी भी करता हूँ और आसपास कोई मकान भी देख लेता हूँ। आज रिजवी साहिब भी सुबह से स्टूडियो नहीं आए थे। मुझे उनकी कदर का अंदाज़ा हो रहा था, लिहाजा मैं ज़ोरों शोर से मकान ढूंढने की तलाश में था। चलते चलते मुझे अपने सामने एक लड़की नज़र आई। लड़की दुबली पतली और लंबे कद की थी। उस वक्त बिना किसी इरादे के मैंने उसे रोक लिया और करीबी जगह का पता पूछा।
میں نے जानबूझकर ऐसा किया। वो हंसकर बोली, लगता है तुम इस शहर में नए आए हो। उसकी हंसी क्या थी, जैसे हवा में जल तरंग बच उठे। मैं उसको देखता ही रह गया। वो जितनी हसीन थी उससे कहीं ज़्यादा हसीन उसकी आवाज़ थी। मैंने कहा, लगता है कि तुम भी यहाँ नई आई हो। इस इलाके में इतनी खूबसूरत लड़की मैंने भी पहले कभी नहीं देखी। मेरी बात सुनकर वो शर्मा गई। कहने लगी, तुम मेरे घर चलो, मैं तुम्हें चाय पानी पिलाती हूँ। हो सकता है तुम्हें आसपास के मकानात के बारे में कोई तफसील भी दे दूँ। मैं उसकी बात का मतलब समझ गया। वो अपनी शाम मेरे नाम करना चाहती थी, यानी कि दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहती थी। मैं उसके साथ हो लिया। दिल ही दिल में खुश था कि मुझे इस नए इलाके में एक लड़की की दोस्ती भी नसीब हो गई। अब तो जाहिर है यहाँ से खाना पीना भी मुश्किल नहीं होगा, मैंने दिल में सोचा। वो आगे आगे चलने लगी। थोड़ी ही देर के बाद उसका घर आ गया। मुझे ये जानकर बड़ी हैरत भी हुई और खुशी भी कि इस लड़की का घर वही खस्ता हाल मकान था जो मैं अक्सर आते जाते देखा करता था। घर के बाहर जाले लगे हुए थे और सहन में खुश्क पत्ते बिखरे हुए थे। मैं उस लड़की को देख रहा था जो इस घर में बड़े आराम से चल फिर रही थी, जैसे ये घर बड़ा खूबसूरत और आरास्ता हो। वो मुझे एक ड्राइंग रूम में ले गई। ड्राइंग रूम अंदर से सजा हुआ था, जबकि उसमें दीवार पर कुछ तस्वीर भी लगी हुई थीं। मैंने उसे देखा तो वो किसी अच्छे ख़ानदान की मालूम होती थी। कहने लगी, इन दिनों मेरे माँ बाप यहाँ नहीं होते, मैं घर में किसी वजह से अकेली होती हूँ। कुछ दिनों के बाद वो भी आ जाएंगे। हो सकता है कि तुम्हें उनसे बहुत कुछ सीखने को मिले। ज़रीन की बात पर मैं हैरान हो गया। कहने लगी कि मैं और मेरे बाप दादा अरसे से गुलकारी के मैदान में हैं। हम लोगों ने बड़ा नाम कमाया और गाना गाने के हर असूल से हम वाकिफ़ हैं। मैं उसकी बात सुनकर खुश हो गया। यकीनन मुझे आपसे भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, मैंने कहा तो वो हंसने लगी। हाँ, क्यों नहीं, क्या तुम चाहोगे कि मैं तुम्हें कोई गाना सुनाऊं? मैंने हाँ में सर हिलाया। उसने अपनी खूबसूरत आवाज़ में मुझे गाना सुनाया। वो बहुत ही खूबसूरत गाती थी और उसके गाने से लगता था कि वो वाकई किसी गुलकार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। उसकी आवाज़ सुनने से मैं तो जैसे कहीं खो ही गया। थोड़ी देर के बाद वो गाना गाकर हटी तो मुझे लगा कि वक्त काफ़ी गुज़र गया है। सच है कि ज़रीन के पास बैठकर वक्त गुज़रने का एहसास ही नहीं हुआ था। मैंने कहा, आपसे मिलकर खुशी हुई। कहने लगी, आप आते जाते रहिएगा, मुझे आपके आने जाने से खुशी होगी। उस वक्त मुझे देर हो रही थी, सो मैं जल्दी से रेडियो चला गया। वापसी पर दिल ना चाहते हुए भी उसके घर की तरफ कदम बढ़ाने पर मजबूर करने लगा। मैं जानता था कि रात के 10 बजे अकेली लड़की के घर जाना मुनासिब नहीं, मगर मेरे इरादे पाक साफ थे। मैं किसी बुरी नीयत से नहीं जा रहा था और शायद इसी बात ने मुझे वहाँ जाने पर कायल किया। मैं वहाँ पहुँचा तो देखा घर के बाहर से रोशनी आ रही थी। मतलब ये कि अभी तक वो सोई नहीं थी। घर की बत्तियाँ जल रही थीं। मैंने दरवाज़े पर हल्की सी दस्तक दी। दिल में डर भी था कि अगर किसी और ने दरवाज़ा खोला, आने का मकसद पूछा तो मैं क्या कहूँगा। फिर सोचा कह दूँगा कि मुसाफिर हूँ, पानी पीने आया हूँ। खैर, दिल में कई तरह के बहाने घड़े, लेकिन इन बहानों को बताने की नौबत नहीं आई। थोड़ी देर के बाद उसी लड़की ने दरवाज़ा खोला। मेरी तो बाँछें खुशी से खिल गईं। सोच भी नहीं सकता था कि इतनी जल्दी मेरे दिल की मुराद पूरी हो जाएगी। दरवाज़ा खोला तो वो मुस्कुरा रही थी। कहने लगी, अंदर आ जाओ, मुझे यकीन था कि तुम ज़रूर मुझसे मिलने आओगे। मैंने उसकी तरफ हैरत से देखा। उसे मेरे बारे में इतना कैसे पता था? मैं घर में दाखिल हुआ तो खुशबू से घर सारा महक रहा था। मैंने कहा, लगता है तुम्हें खुशबू बड़ी पसंद है। कहने लगी, हाँ, हम जैसों को खुशबू ही पसंद होती है। खुशबू रूह का दूसरा नाम है। उसकी बातें बड़ी अजीब और गहरी थीं, जिन्हें मैं समझ नहीं पाया। वो रात मैंने उससे काफ़ी ज़्यादा बातें की। उसने मुझे फ़न और गुलकारी के बारे में बताया। अच्छी बात तो ये थी कि उसे शायरी भी आती थी। शायरी का अच्छा खासा शगफ होने के बावजूद उसकी बातें आम और सादा थीं, क्योंकि वो जानती थी कि मुझे गाने से लगाव तो है, मगर शायरी नहीं जानता। खैर, ज़रीन से मेरी मुलाकात बड़ी ही फ़ायदेमंद साबित हुई। वो मेरी दिल से इज़्ज़त करने लगी। मैं भी उसके लिए पाकीज़ा जज्बात लिए जब उसके घर जाता उसे कोई एतराज़ ना होता। वो हर मुमकिन मेरी खिदमत करती और मेरी मदद करने की कोशिश करती।
ایک دن میں کمال رضوی صاحب کے پاس بیٹھا ایک گانے کی دھن پر ریاض کر رہا تھا کہ انہوں نے غصے میں آ کر مجھے تھپڑ لگا دیا۔ اس وقت کئی اور طالب علم بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ مجھے رضوی صاحب کا یہ رویہ پسند نہیں آیا۔ انہوں نے میرے باپ دادا تک کو گالی دے ڈالی۔ مجھے بڑا برا لگا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک استاد ہو کر وہ میری یوں بے عزتی کریں گے، بلکہ یہی نہیں میرے خاندان کی بھی تذلیل کریں گے۔ اس دن میں نے انہیں کچھ نہ کہا، مگر میرے دل سے ان کا مقام جاتا رہا۔ وہ جن بڑا اداس تھا۔ میں نے سوچ لیا کہ اب کمال رضوی صاحب سے کم از کم گانا سیکھنے نہیں جاؤں گا۔ ہاں، اس بات کا نہ بدلہ لوں گا، نہ ان سے سلام دعا روکوں گا، لیکن اب ان سے شاگردی مجھے منظور نہ تھی کہ میرے لیے ماں باپ بھی اتنے ہی معزز اور محترم تھے جتنے کہ میرے لیے استاد صاحب تھے۔ اگلے دن میں اس بات کو لے کر بہت پریشان تھا۔ ریڈیو بھی نہیں گیا۔ پہلا دن تھا کہ میں کمال رضوی صاحب کی کلاس میں نہ بیٹھا تھا۔ مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا، دل کو جیسے کچھ ہو رہا تھا۔ اسی پریشانی میں زرین کے گھر چلا گیا۔ زرین تو ہمیشہ جیسے میری منتظر ہوتی۔ مسکراتے ہوئے اس نے میرا استقبال کیا۔ میں نے ایک ہی سانس میں اسے ساری کہانی سنا دی۔ میری بات سن کر وہ بھی پریشان ہو گئی۔ پھر یکدم اس کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ بولی، تم فکر کیوں کرتے ہو؟ میں بھی ایک گلوکار خاندان سے ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ گلوکاروں کو اپنی زندگی میں کس طریقے کی ریاض کرنا ہوتی ہے۔ تمہیں سارا گانا میں سکھاؤں گی۔ تمہیں کسی کے ہاتھ دیکھنے کی ضرورت نہیں۔ اس کی بات معقول تھی۔ میں نے اسے اپنی استانی مان لیا۔ اب میں روزانہ کمال صاحب کی بجائے زرین کے پاس جانے لگا۔ زرین واقعی بہت اچھی استانی ثابت ہوئی۔ اس نے مجھے نہ صرف شاعری سکھائی بلکہ مختلف گیتوں کی دھن پر خود سے گانا بھی سکھایا۔ اب میں اس قابل ہو گیا تھا کہ شو میں میری قابلیت کو دیکھ کر لوگ مجھے داد دینے لگے۔ ہر طرف میری آواز کے چرچے تھے۔ کمال رضوی صاحب ایسے موقع میں مجھے دیکھ کر اپنی نظریں پھیر لیتے یا پھر مجھے نفرت اور غصے سے دیکھتے۔ وہ جانتے تھے کہ میں کسی کے پاس ریاض کرنے جاتا ہوں۔ انہوں نے مجھے اپنی کلاس سے نکال دیا تو کیا؟ میں نے بھی ہار نہیں مانی۔ یہی سوچ کر مجھے خوشی ہو رہی تھی کہ میں نے کمال رضوی صاحب کی محتاجی سے چھٹکارا حاصل کر لیا۔ اس دن مجھے ایک ایوارڈ بھی ملا جس سے میرا دماغ 7ویں آسمان پر جا پہنچا۔ میں سوچنے لگا، اگر اب مجھے کمال صاحب کی ضرورت نہیں رہی تو زرین کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے اپنے آپ کو کسی مقام پر لے کر جانا ہے تو لوگوں کو گلوکاری سکھانی چاہیے، نہ کہ میں خود ایک لڑکی پر محتاج ہو کر اپنا سارا وقت ضائع کر دوں۔ اب خیر یہ ہوا کہ رفتہ رفتہ میرے دل میں زرین کے بارے میں عجیب و غریب خیالات آنے لگے۔ میں جانتا تھا کہ زرین مجھے پسند کرنے لگی ہے۔ اب وہ میرے لیے اور بھی بے وقت ہو چکی تھی، کیونکہ اسے حاصل کرنے میں یا پھر اس سے بات چیت کرنے، اس کے گھر پر رہنے کے لیے مجھے کسی قسم کی محنت نہیں کرنا پڑی تھی۔ سچ ہے کہ مردوں کو بھی جو چیز مفت میں مل جائے وہ اس کی قدر کم ہی کرتے ہیں۔ میں بھی زرین کے ساتھ کچھ ایسا ہی کر رہا تھا۔ اب تو میں زرین کو اچھا خاصا خرچہ بھی ادا کرنے لگا، یعنی وہاں رہنے کی جو اجرت اس کی بنتی تھی وہ میں اسے دے دیتا۔ اس کے علاوہ کرائے کی رقم بھی باقاعدگی سے ادا کرتا۔ میرے لیے وہ کھانا بھی پکاتی تھی۔ پہلے جو اس کے کھانا پکانے کو میں اس کا خلوص اور اس کی محبت جانتا تھا، اب مجھے اس کا مطلبی پن لگنے لگا۔ میں اسے اپنے دل میں ایک نوکرانی تصور کرتا، کیونکہ وہ میرے کام کرتی تھی اور میں اسے خرچہ دیتا تھا۔ میں کم وقت یہ بھی بھول گیا کہ میرے خرچے سے صرف میری ہی چیزیں آتی ہیں، کیونکہ وہ ہمیشہ مجھے گوشت اور سالن سے کھانا دیتی تھی، جبکہ میرے دیے ہوئے پیسوں میں یہ سب ممکن نہیں تھا۔ طرح طرح کے خشک میوہ جات بھی گھر میں پڑے ہوتے۔ میں یہ تو سوچتا تھا کہ میں اسے روپے ادا کرتا ہوں، مگر یہ نہیں کہ ان روپوں سے آج کل کے زمانے میں آتا کیا ہے۔ خیر، دن اسی طرح گزرنے لگے، مگر میری عادت میں فرق نہیں آیا۔ رفتہ رفتہ میں زرین پر بات بات پر غصہ کرنے لگا۔ اس کی جو باتیں پہلے مجھے اچھی لگتی تھیں اب بری لگنے لگیں۔ حالانکہ بات یہ نہ تھی، وہ میری اب بھی اتنی ہی ہمدردی کرتی تھی جتنی اسے پہلے دن تھی، مگر میں اسے غلط سمجھ بیٹھا۔ ایک دن کی بات ہے، میں کمرے میں بیٹھا ایک گانے کی دھن بنا رہا تھا کہ زرین کمرے میں آ گئی۔ اسے دیکھتے ہی میرا پارا چڑھ گیا۔ زرین دیکھ نہیں رہی؟
میں کتنا مصروف ہوں، تم مجھے اس وقت تنگ کرنے آ گئی ہو، بھائی معاف کرو مجھے۔ میرے روکھے رویے پر وہ حیران ہو کر مجھے دیکھتی رہ گئی۔ میں نے تمہیں کیا کہا ہے اصغر؟ میں تو تمہیں دیکھنے آئی تھی۔ ہاں دیکھ لیا نا، اب چلی جاؤ یہاں سے، مجھے کام کرنا ہے، میں نے منہ بسوڑتے ہوئے کہا۔ وہ میری طرف دیکھتی رہ گئی۔ تم اس گانے کی دھن صحیح نہیں بنا رہے، میں تو تمہیں سمجھانے آئی ہوں، مجھے تمہارے سمجھانے کی ضرورت نہیں، میں 2 ایوارڈز جیت چکا ہوں، تم پتہ نہیں مجھے ابھی تک کیا سمجھتی ہو۔ میری بات پر وہ رونے لگی۔ ایسی کوئی بات نہیں، تم مجھے ہمیشہ کی طرح عزیز ہو، لیکن شاید تم مجھے غلط سمجھنے لگے ہو۔ یہ کہہ کر وہ روتی ہوئی کمرے سے چلی گئی۔ مجھے اس کی بات کی کوئی پرواہ نہ تھی، کیونکہ میں اپنے طریقے سے لاپرواہ ہو چکا تھا۔ مجھے زرین تو کیا، اب کسی اپنے استاد کی بھی پرواہ نہ تھی۔ رفتہ رفتہ میں زرین سے دور ہوتا گیا۔ ایک دن تو یہ ہوا، زرین نے مجھے کھانا دیا تو میں نے پلیٹ اٹھا کر پھینک دی، کہا کہ اب میں باہر سے کھانا کھا لیتا ہوں، مجھے اس کی ضرورت نہیں، اس کھانے میں مسالوں کا کوئی حساب نہیں ہوتا، تمہیں تو کھانا بنانا آتا ہی نہیں۔ میری بات پر وہ بہت دکھی ہوئی، کہنے لگی آئندہ کے بعد میں تمہیں نہ نظر آؤں گی، اور تم جہاں جانا چاہتے ہو چلے جاؤ، مجھے تمہارے خرچ کی بھی کوئی ضرورت نہیں۔ میں اس کی بات دل پر لے گیا۔ میں نے کہا یہ ایک خستہ سے مکان کو سمجھتی کیا ہے، اب تو میں کسی بھی اچھے ہوٹل میں رہ سکتا ہوں۔ اسی دن میں نے قریبی ایک ہوٹل دیکھ لیا جہاں پر 2000 روپے ماہانہ مجھے کمرہ اور کھانے کی سہولت مل سکتی تھی۔ اگرچہ یہ زرین کے خرچے سے بہت زیادہ تھا، مگر پھر بھی میں اب ضد میں آ چکا تھا، مگر نہیں جانتا تھا کہ ہوٹل میں رہنا گھر میں رہنے سے کس قدر مختلف ہوتا ہے۔ اب میری زندگی کا اصل امتحان شروع ہوا۔ یہاں آ کر کوئی بھی گانے کے بارے میں کچھ نہ جانتا تھا، میں جس سے بات کرتا وہ دلچسپی سے نہ سنتا، ایسے میں مجھے الجھن ہونے لگتی، غصہ آتا تو گانے کی پریکٹس نہ ہو پاتی۔ رفتہ رفتہ میرے کام پر اثر پڑنے لگا، میں بنا پریکٹس کے دھن گاتا تو اکثر بھول جاتا۔ میرا پروڈیوسر مجھ سے ناراض رہنے لگا۔ تقریباً 2 مہینے بعد مجھے احساس ہوا کہ زرین کے بغیر میں اچھا گلوکار نہیں بن سکتا، لیکن اب کیوں کر اس کے گھر جاؤں اور کیا کہوں؟ دل میں سوچا، ہمت نہ پڑتی تھی کہ زرین سے کوئی بات کروں، میں نے تو اسے بہت ذلیل و رسوا کیا تھا، اس کا گھر بھی چھوڑ آیا تھا، لیکن پھر ہمت کی اور زرین کے گھر گیا۔ لیکن یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس پورے علاقے میں وہ خستہ حال مکان کہیں موجود نہیں تھا۔ میں نے کئی لوگوں سے پوچھا، وہ کہنے لگے یہاں کوئی مکان نہیں تھا، یہاں تو جنات کا بسیرا ہے، اس جگہ پر کوئی نہیں جاتا۔ لوگوں کی باتیں سن کر مجھے یقین نہیں آتا، لیکن وہ مکان نہ دیکھ کر مجھے جنات کی حقیقت پر تھوڑا تھوڑا گمان ہونے بھی لگتا ہے۔ پر کیا کروں، زرین کی وجہ سے آج میں برباد ہو گیا ہوں، میری شہرت اور دولت مجھ سے سب کچھ چھن گیا ہے۔ میں نے زرین کا دل دکھایا، شاید اللہ نے مجھے اسی کی سزا دی، ورنہ میری زندگی میں جو روشن باب کھلا تھا اب تک وہ چمکتا ہی رہتا اور میں اپنی زندگی میں آگے بڑھتا رہتا۔ سچ ہے کہ استاد چاہے جیسا بھی ہو، اس کی عزت ہمیشہ کرنا چاہیے، کہ جو استاد کی عزت نہیں کرتا زندگی اسے آگے نہیں بڑھنے دیتی۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔